أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته आओ कुरान समझें आसान तरीके से नमाज के जरिए सबक नंबर 8 जिसका पार्ट ए देखेंगे हम पहले। तो उम्मीद है कि आपने जो है पिछले असबाक की यहाँ पे वीडियो आ रहा है तो वीडियो भी आपने देखी होगी, और खासकर जो आपका होमवर्क आपके साथ शेयर होता है वो तकरीबन कर लिया होगा। काफी लोगों का आ चुका है। ये लोगों को है कि वो भी टाइम पे कर लें, क्योंकि ये आपकी प्रैक्टिस होती है। तो आप अच्छे तरीके से जो है इसको पिक कर सकते हैं अगर आप इसको साथ साथ करते हैं तो इंशाल्लाह। तो पिछले असबाक से कुछ सवाल ले लेते हैं, आप लोग चैट में इसका जवाब दे सकते हैं। माशाल्लाह से ये अली नवाज है इनका, इन्होंने कर लिया है होमवर्क। जजाकल्ला जी, बाकी उम्मीद है बाकी सब लोगों ने भी कर लिया। अच्छा जी, तो ये एक पिछले जी चैट बॉक्स में आप जवाब दें इसका। वलिल्लाह, इसके इसका क्या ट्रांसलेशन होगा? ABCD, और अल्लाह से, और अल्लाह के लिए, और अल्लाह की तरफ। वलिल्लाह जी। सिस्टर रुबीना मसूद, सुमेरा, सिस्टर हिफ्सा, अली नवाज ब्रदर, सी, हुमेरा यूसुफ जई, सी। माशाल्लाह जी, तकरीबन सबके जवाब सी हैं। तो इसका जवाब देखते हैं क्या है जी। ब्रदर मंजूर का भी आ गया, और अल्लाह के लिए। चलें जी नेक्स्ट, इसको स्टॉप करें। अगला सवाल है जी, नौमा कुम। अच्छा, जब भी आप ट्रांसलेशन करते हो उर्दू में तो ख्याल रखा करें कि आप इसके टुकड़े किया करें, ठीक है ना। नौमा कुम, दो टुकड़े हैं, नौमा और कुम। तो इसका जवाब ABCD में दें। उन सब की नींद, ठीक है, उसकी नींद, आप सबकी नींद, ठीक है, आप और मेरी नींद। जी सिस्टर हुमैरा यूसुफजई का जवाब है सी। उसके बाद है जी सिस्टर ईमान फातिमा, सी। आज जवाब कुछ स्लो आ रहे हैं जी, पहले तो बड़ी मुश्किल से पढ़ जाते। सिस्टर रुबीना मसूद, सिस्टर रुबीना कौसर, ब्रदर मंजूर, जजाकल्ला जी। ये रुबीना मसूद ए है, सी वाले भी हैं, ए वाले भी हैं। और देखते हैं जी, देखें कुम का जब देखें इशारा कुम, आप सब होता है ना, तो ये होगा ए नहीं होगा बल्कि आप सब। आप सब की नींद, नौम नींद को कहते हैं, कुम आप सब। इशारा लाजमी किया करें तो आपके समझ जाएगी। नौम कुम आप सब की नींद। चलिए जी, सबक से एक और सवाल लेते हैं, इसको रोक दे जी। व सुबहान अल्लाह, तीन टुकड़े हैं, व सुबहान और अल्लाह। जी ABCD, जी इसको दे जी जवाब, इसका कौन देगा? ABCD, वाव, सुबहान और अल्लाह। वाह का मतलब और जी, ये सिस्टर ईमान फात अली नवाज, सिस्टर ईमान फातिमा जी, काफी तेजी से नाम चल रहे हैं जी। बिनते आरिफ, बीना मसूद, सुमेरा शफीक, उमेरा यूसुफजई जी, जजाकल्ला बी। और अल्लाह की जात पाक है जी। चलें जी, तो इसको साथ साथ आप लाजमी किया करें। आज के सबक में देखते हैं क्या पढ़ेंगे जी। आज इंशाल्लाह हम तशहुद यानी अत्तहियात में जब बैठते हैं तो उसके बाद हम जो पढ़ते हैं उसको देंगे। और ग्रामर में आज हमारे नए इशारे हैं, नए हरूफ हैं, नए अल्फाज हैं, तो इसको देखेंगे। और हरूफ जर के बारे में चार बातें पढ़ेंगे, और नुकात तालीम या शौक भी होगा इंशाल्लाह। तो इस सबक के इख्तिताम पर यानी जो 8 सबक हमारे खत्म होंगे, तो टोटल 8 सबक को मिला के इंशाल्लाह हम 93 अल्फाज सीख चुके होंगे, जो कुरान मजीद में 27,536 बार आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो 7 होमवर्क नहीं भूलने आपने, दो तिलावत के, दो पढ़ने के, एक सुनने का, एक सुनाने का, और नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत। और साथ ही याद रखना है कि आप मुंतखब शुदा हैं, अल्लाह ताला ने आपका इंतखाब किया है, अपने इस इंतखाब को नजरअंदाज नहीं करना। और दो दुआएं, एक अपने लिए कि अल्लाह मुझे ज्यादा कर इल्म में, रब ज़िदनी इल्मा, और अपने दोस्तों के लिए भी जो आपके साथ शामिल हैं कि उनको भी कुरान सीखने में उनकी भी मदद फरमा। पॉकेट बुक या अल्फाज मानी की शीट, इसको लाजमी आप कंसल्ट किया करें, ये आपको बहुत फायदा देगी इंशाल्लाह। जो भी लेसन होता है उसके बाद इसको हर नमाज से पहले ये बात देख लिया करें। तो आज का जो सबक हमारा है, तशहुद यानी अत्तहियात में जब बैठते हैं तो हम जो पढ़ते हैं उस जिक्र को लेते हैं। तो हम क्या पढ़ते हैं जी अत्तहियात में? अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु व तय्यिबात, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु
واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ. تو اس کا پہلے ترجمہ دیتے ہیں لفظ بلفظ، پھر اس کے بعد اس کو تشریح دیتے ہیں. تو التحیات للہ والصلوات وطیبات، سبھی قولی باتیں اللہ کے لیے ہیں، اور سبھی بدنی عبادتیں اور سبھی مالی عبادتیں یہ بھی اللہ کے لیے ہیں. تو اس کو ورڈ بائی ورڈ دیکھتے ہیں جی. التحیات، تحیہ اس کی واحد ہے، التحیات مؤنث ہے. کوئی مجھے بتا سکتا ہے چیٹ باکس میں، یا اپنا ہینڈ ریز بھی آپ کر سکتے ہیں، کہ تحیہ یا تحیات آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ اس میں کون سی ایسی نشانی ہے؟ اسم، فعل، حرف، مذکر، مؤنث، کیا کہیں گے آپ اس کو؟ پہلے تو دیکھتے ہیں اس میں فعل ہے یا حرف ہے نشانی سے. تحیات، یہ تحیات. جی ہینڈ ریز کر سکتے ہیں آپ لوگ، لازمی پارٹیسپیٹ کیا کریں زیادہ سے زیادہ. جی علی نواز بردر کا ہے اسم. جی سسٹر ایمان فاطمہ. یہ اسم ہے. سسٹر ایمان فاطمہ آپ کا ہینڈ ریز ہے، اسم آپ کا مائک بند ہے. اسم ہے اسم اسم ہے. اور مذکر ہے مؤنث ہے؟ مؤنث. مؤنث کیسے پتا چلا مؤنث ہے؟ آپ کا مائک ان میوٹ ہو گیا، میوٹ ہو گیا. چلے جی آگے کوئی روبینہ مسعود سسٹر، روبینہ آپ بتا دیں جی. جی وہ تا ہے ایسے پتہ الف آخر میں جو مؤنث کی علامت ہے. جی مؤنث کی علامت گولتا ہے، اور جمع میں الف تا ہے. جزاک اللہ سسٹر، ویری گڈ، ایکسیلنٹ. اور بردر منظور کا بھی یہ آنسر آ رہا ہے کہ یہ مؤنث ہے. تو یہاں سے آپ نے اس کو تھوڑا سا دیکھنا بھی ہے تمام لفظوں کی، فعل ہے یا حرف ہے، اور مذکر مؤنث بھی. یہ کوشش کیا کریں کہ اپنے ہینڈ ریز کیا کریں تاکہ مجھے آسانی ہو. جس کا ہینڈ ریز ہوتا ہے تو وہ مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں آدمی بتانا چاہ رہا ہے، تو سب کے لیے بھی یہ آسانی دے. چلیں جی. تو تحیات، تحیہ اس کی واحد ہے. جیسے مسلمہ سے مسلمات ہوتا تھا، یا مؤمنہ سے مؤمنات ہوتا تھا، اس طرح تحیہ سے تحیات. اس کا جو ترجمہ کریں گے، سبھی قولی باتیں یعنی زبان کی باتیں، بولنے کی جو باتیں ہوتی ہیں. تو تحیات سبھی قولی باتیں. قولی باتیں کون سی ہیں؟ نماز، ذکر، تلاوت، دعوت و تبلیغ، اچھی بات کرنا، نصیحت کرنا، صحیح راستہ بتانا، مشورہ دینا، سب اللہ کی خاطر ہے. ٹھیک ہے جی. جتنی بھی یہ کام ہے سبھی قولی باتیں اللہ کے لیے. الحمدللہ، للہ، آپ نے پڑھا تھا الحمدللہ دو ٹکڑے، لی اور اللہ. لی حرف ہے اور اللہ اسم ہے. اللہ کا اسم، اللہ کا نام اسم ذات کہتے ہیں اس کو. تو للہ، اللہ کے لیے. جیسے الحمدللہ سے آپ نے اس کو یاد رکھا تھا، للہ اللہ کے لیے. تو التحیات سبھی قولی باتیں، التحیات جمع ہے، سبھی قولی باتیں، للہ اللہ کے لیے ہیں، سبھی قولی باتیں اللہ کے لیے ہیں. آگے جی والصلوات، یہ بھی اسی طرح جس طرح تحیہ کی جمع تحیات تھی، تو صلوات اس کی جمع ہوگی صلوات. صلاۃ نماز کو کہتے ہیں، اور زیادہ نماز کو کہتے ہیں صلوات، یعنی گول ہٹا کے الف تا لگا دیں گے. صلاۃ کا نماز مطلب نماز ہے، لیکن اس سے مراد یہاں پہ ہم سبھی بدنی باتیں لیں گے. نماز بھی بدنی عبادت ہے. تو سبھی بدنی باتیں جیسے نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، تربیت کرنا، مدد کرنا، تعلیم، دعوت، تبلیغ کے لیے جانا وغیرہ، یہ ساری جو ہے یہ بدنی باتیں ہوں گی، یہ صلوات میں آ جائیں گی. جب بھی ہم یہ پڑھیں گے تو ہم تصور کریں گے کہ یہ ساری ان بدنی باتوں کی بات ہو رہی ہے. آگے جی طیبات، یہ بھی مؤنث ہے، جمع ہے طیبات. اور اس کی جو ہے واحد کیا ہوگی؟ طیبہ. طیبہ ٹھیک ہے. جیسے اب تحیہ تھا، صلاۃ تھا، تو اسی طرح طیبہ ہوگا. اس کی جمع کیا ہوگی؟ طیبات. طیب پاک کو کہتے ہیں ویسے آپ. تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ مالی باتیں، یعنی مال کو اس کے آگے ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں جی. طیبہ یہاں سے مالی باتیں کہیں گے اس کو. طیبات مالی باتیں. تو مالی باتیں کون سی ہیں؟ جیسے زکوٰۃ ہیں، صدقات ہیں، خیرات وغیرہ. تو یہ اس طرح کی جو باتیں یہ کون سی ہوگی؟ مالی باتیں. اچھا. تو یہ پاک کو کہتے ہیں. تو یہاں سے آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں کہ جب ہم زکوٰۃ دیتے ہیں تو اس سے ہمارا مال پاک ہو جاتا ہے، یا صدقات خیرات وغیرہ کرتے ہیں تو ہم اپنے مال کو پاک کرتے ہیں. تو طیبات یہاں سے آپ اس کو ہنٹ سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ طیبات سے مراد ہے مالی باتیں. ٹھیک ہے. زکوٰۃ، صدقات اور خیرات وغیرہ. تو یہ تین باتیں، التحیات قولی باتیں للہ اللہ کے لیے، والصلوات اور تمام بدنی باتیں، والطیبات اور سبھی مالی باتیں تو یہ اللہ کے لیے. اچھا، اس کا دوسرا ترجمہ بھی ہو سکتا ہے. تحیات کو ہم کہہ سکتے ہیں سارے تعظیمی کلمات. ٹھیک ہے جی. اور وصلات ساری باتیں، اور طیبات کو ساری پاکیزگیاں بھی کہہ سکتے ہیں. تو یہ دونوں طرح سے مطلب ہو سکتا ہے، لیکن ہم جو یہاں پہ میننگ لے لیں اس سے پیغام کافی سارا ایک وسیع پیغام بنتا ہے، تو اس لیے ہم اس کو لے رہے ہیں. تو دونوں میننگ اس کے ٹھیک ہو سکتے ہیں. تو اس
को हम कैसे तसव्वुर और एहसास के साथ कर सकते हैं, ताकि हम दुआ जो है भीख के अंदर में मांगे और एहतसाब, प्लान और तबलीग को भी लेके आ सकें, यानी अपनी जिंदगी में हम इसको कैसे लेके आएंगे। तो इसके सबक लेते हैं सबसे पहले इसके लिए जी। तो सभी कौली बातें कौन सी है? नमाज, जिक्र, तलावत, दावत, तबलीग, अच्छी बात करना, नसीहत करना, सही रास्ता बताना, मशवरा देना वगैरह, ये सारी कौली बातें हैं। तो बदनी बातें, नमाज, रोजा, हज, तरबियत करना, मदद करना, तालीम, दावत, तबलीग के लिए जाना, सब जो है ये अल्लाह के लिए है। तो ये जितनी भी बातें हैं, ये अल्लाह के लिए हो खालिस। हमारी बातें जैसे ज़कात, सदक़ात, खैरात वगैरह सब अल्लाह के लिए होंगी। तो एक यहाँ पे हदीस मुबारका लेते हैं कि मुस्लिम, बुखारी और मुस्लिम की हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा फरमाया, 70,000 ऐसे आदमी हैं जो जन्नत में बगैर हिसाब और किताब के दाखिल होंगे। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि ये वो लोग होंगे जो ना खुद झाड़ फूक करते हैं और ना किसी और से कराते हैं, और ना बदशगुनी लेते हैं, और सिर्फ अपने रब पर भरोसा करते हैं। तो इसको जरा तवज्जो से सुने जी। 70,000 लोग बगैर जन्नत में दाखिल हो रहे हैं। तो कौन से हैं? जो खुद झाड़ फूक नहीं करते, दूसरे से नहीं करवाते, या बदशगुनी नहीं लेते खुद, या दूसरों से नहीं करते, और अपने रब पे सिर्फ भरोसा करते हैं। तो ये सुनकर एक सहाबी, जो सहाबा कराम बैठे थे उनमें से एक सहाबी, जिसका नाम आपका अकाशा बिन मोहसन रज़ियल्लाहु अन्हु, खड़े हुए और कहा कि अल्लाह के रसूल, मेरे लिए दुआ फरमाएं कि अल्लाह मुझे इनमें से कर दे। तो यहाँ से देखें कि सहाबा में कितनी बेचैनी होती थी कि जैसे ही कोई इस तरह की बात सुनते थे, उनको जैसे ये हो सकता है कि एक न्यूज थी, ठीक है, तो उन्होंने सुनी तो फौरन खड़े हो गए, एक बेचैनी उनकी पैदा हो गई कि "ए अल्लाह के नबी, मेरे लिए दुआ करें कि मैं भी उनमें शामिल हो जाऊं।" तो कितना उनको शौक और जज्बा था। तो फिर एक और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम उन्हीं में से हो। जब ये सुना तो फिर एक और साहबी खड़े हुए और उन्होंने कहा कि मेरे लिए भी दुआ फरमाएं अल्लाह के नबी, कि अल्लाह मुझे भी इनमें से कर दे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आकाशा इसमें तुम पर सबकत ले गए। तो देखें, इससे जो पैगाम मिलता है वो क्या मिलता है कि जब भी कोई ऐसी बात सुने तो हमारी बेचैनी बढ़ जानी चाहिए, हम फौरन उसके लिए तैयार हो जाएं कि जो है अल्लाह ताला जो है से दुआ करें कि मैं भी ये फौरन काम करूं। हदीस मुबारक से हम ये कि जब भी अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात पढ़ेंगे तो हमारे ज़हन में फौरन ये आना चाहिए कि ए अल्लाह, मेरी मदद करके मेरी सारी जो कौली बातें हैं, या मेरी सारी बदनी बातें हैं, या मेरी सारी माली बातें हैं, वो सिर्फ तेरे ही लिए हों। तो हमारी बेचैनी में इजाफा होना चाहिए इस हदीस मुबारक को सामने रखते हुए। तो इससे हम ये बात रख सकते हैं कि जो भी अच्छी बात सुनते हैं जल्द ही दुआ करनी चाहिए। इस तरह की कोई भी बात हम सुनते हैं, अक्सर हम लेक्चर सुनते हैं, दर्स सुनते हैं, तो जब भी इस तरह की वीडियो क्लिप्स आजकल आए होते हैं बड़े अच्छे अच्छे, तो सुनते हैं तो हम फौरन अल्लाह ताला से दुआ करें। जब भी इस तरह की बात हो, लेक्चर में कोई बात हो रही है, तो आप अल्लाह ताला से फौरन दुआ करें, "ए अल्लाह, मुझे जो है उसकी तौफीक अता फरमाए, ताकि कोई और सबकत ना ले जाए।" तो हर दुआ के साथ गुजरे हुए जमाने का एहतसाब और आइंदा का प्लान भी हम बनाएंगे। तो अत्तहियात में शुरू में तीन बातों का जिक्र हुआ, तो मुझे ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला मुझे इन तीनों में हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए। फिर तीनों का हमने एहतसाब भी करना है, और देखना है कि ज़ुबान का हाल क्या है, हमारी कुव्वतें कहाँ पर ज़ाहिर होती हैं, कितनी कुव्वतें, इसी तरह हमारा माल किधर खर्च हो रहा है, तो हम एहतसाब भी अपना करेंगे और तीन चीज़ों का प्लान बनाएंगे। तो इसको तसव्वुर एहसास के साथ आप पढ़ते हैं, इसी तसव्वुर और एहसास के साथ जो हमने पैगाम लिया है। तो पढ़े जी। अत्तहियातु, सभी कौली बातें। अत्तहियातु, सभी कौली बातें। आप लोग साथ पढ़ा करें ताकि आपकी ज़हन में प्रैक्टिस से बैठ जाए। लिल्लाही, अल्लाह के लिए है। लिल्लाह, अत्तहियातु अल्लाह के लिए। लिल्लाही, सभी कौली तहियातु बातें, लिल्लाह। सभी कौली बातें अल्लाह ही के लिए हैं। ठीक है जी। वस्सलावातु, और सभी बदनी सलवात। इबादतें। वस्सलावातु, तो सभी बदनी और इबादतें। सभी बदनी इबादतें। वत्तय्यिबातु, व और जी तय्यिबात। पढ़े। व और तय्यिबात। बहुत बड़ी और बात। जी पढ़े आगे तर्जुमा। और सभी और सभी माली माली इबादतें। वाली बात है। जज़ाकल्लाह जी। तो इसका मुकम्मल ट्रांसलेशन करें। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु व तय्यिबातु। सभी कौली इबादतें अल्लाह के लिए हैं, और सभी बदनी इबादतें और सभी माली इबादतें। माली बातें। जज़ाकल्लाह सिस्टर। आलिम और उक्तुब का मतलब होता है लिखिए, कुछ लोग लिखने से भी सीखते हैं। चले जी, फिर माइक्स बंद करते हैं। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु। उसके बाद हम पढ़ते हैं, सलाम हो आप पर ए नबी। अभी मैं रिवीजन में देख रहा था कि कुछ थोड़ा सा इशू बन रहा था लोगों को। बहरहाल बहुत अच्छी आपने जवाब दिए हैं। तो उसमें ये ख्याल किया करें कि जब भी आप तर्जमा करते हैं या किसी उर्दू से अरबी करते हैं तो टुकड़े कर लिया करें। जैसे यहाँ पे ना अलई का, तो अलई का, अलई का दो टुकड़े।
तो अस्सलाम आप जानते हैं सलाम हो, जैसे अस्सलाम वालेकुम आप सब पर सलामती हो, अस्सलाम सलामती हो, अलैका आप पर, अय्युहन नबी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको वर्ड बाय वर्ड देखते हैं जी। अल से मुराद यहाँ हर किस्म की सलामती, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह में हमने पढ़ा था कि सब तारीफें, हर किस्म की तारीफ और शुक्र अल्लाह के लिए है। तो अस्सलाम तमाम किस्म की सलामती। सलामती किसे कहते हैं? सलामती कहते हैं महफूज हो जाना, तो नापसंदीदा चीजों से और बातों से महफूज रहना। ए ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह आपको हर तरह से महफूज रखे। तो सलाम का मतलब होता है, आप जब किसी पे सलाम डालते हैं तो उसका मतलब है आप कहते हैं कि अल्लाह ताला आपको सलामती में रखे, हर चीजों से, नापसंदीदा बातों से महफूज रखे, हर किस्म की मुसीबतों से आपको महफूज रखे। तो अस्सलाम हर किस्म की सलामती हो। अलैका ये आप पढ़ चुके हैं अभी, अलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैया, अलैकुम और अलैना। ठीक है, तो अलैका इशारे लाजमी करेंगे, आपको याद है अलैका आप पर। तो बात हुई अस्सलाम अलैका, हम कह रहे हैं सलाम हो आप पर, किस पर? अय्युहन नबी। अच्छा, यहाँ पे अय्युहा का मतलब जो होगा, यहाँ पे अय्युहा का मतलब होगा ए। और अय्युहा के जिस तरह ए, इसी तरह और भी ए की अरबी के लफ्ज पढ़ते हैं, जैसे या अल्लाह हम कहते हैं, ए अल्लाह। ठीक है, इसी तरह या मतलब भी ए, अय्युहा का मतलब भी ए, और या अय्युहा मिलकर आए तो उसका मतलब भी ए होता है। तो ये तीनों लफ्ज मिलेंगे। या का मतलब है, अय्युहा का मतलब है, और या अय्युहा का मतलब भी ए। एक बार फिर सुन ले, या का मतलब भी है, अय्युहा का मतलब भी है, और या अय्युहा का मतलब भी है। तो तीनों का मीनिंग एक होगा। तो अय्युहन नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलामती भेज रहे हैं। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, सलाम हो आप पर ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबिय्यु, नबी की जमा है नबिय्यून या अंबिया, ये दोनों जमा इस्तेमाल होती है अरबी में, नबिय्यून या अंबिया, नबी की। अगला देखते हैं जी टुकड़ा, वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और अल्लाह की रहमत हो और उसकी बरकतें हो। रहमत तीन टुकड़े, वा रहमतुल्लाह और रहमत अल्लाह की, रहमतुल्लाह और रहमत अल्लाह की। रहमा आप पहले भी इसको शायद मेरे ख्याल पढ़ चुके हैं, या देखते हैं जी। रहमा क्या होती है जी? जैसे उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं रहमा, अल्लाह की रहमत। और बरका, बरकात जमा है और इसकी वाहिद होगी बाराका। जैसे हम बरकत कहते हैं ना उर्दू में, तो असल में ये लफ्ज है, अरबी का लफ्ज है बाराका। बरकत का असल लफ्ज है अरबी का बाराका, और इसकी जमा क्या होगी? बाराकात। उर्दू में हम कहते हैं बरकतें, लेकिन अरबी में कहेंगे बाराका की जमा बाराकात। ठीक है जी, तो बरकतें हूँ उसकी आप पर, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बरकातुहू, बरकातुहू, बरकतें हूँ उसकी। ठीक है जी, किसकी? अल्लाह की। व रहमतुल्लाह, और अल्लाह की रहमत हो, व बरकातु, और तीन टुकड़े हैं, वाह बरकातु हु, याद रखना है, वाह एक, बरकात उसकी बरकतें, ये बरकात जमा है, हु उसकी यानी अल्लाह की। सर ये उम्मीद है आपको आप, याद रहेगा। सर ये आप पर कहाँ से आया? जी सिस्टर। ये जो आप पर है और बरकतें हो इसकी, आप पर, हूँ तो हो गया उसकी, आप पर कहाँ से आया? देखिए पीछे, अच्छा, अरबी में जब भी हम ट्रांसलेशन करते हैं तो पिछले उसको लाजमी हम कॉन्टेक्स्ट को देखते हैं, ठीक है ना, क्योंकि पीछे बात क्या हो रही? अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, ए अल्लाह के नबी आप पर सलामती हो। ठीक है, बात किसकी हो रही है? हम किस पे सलाम डाल रहे हैं? अल्लाह के नबी पर। तो इसको हम उसके साथ जोड़ेंगे क्योंकि एक ही है, और आगे वाव आ रहा है। देखे ना, वाव का मतलब होता है और, यानी बात वही हो रही है, उसको आगे और के साथ जोड़ के हम मिला रहे हैं। तो ये असल में जो जुमला है, ये वाव की वजह से ये पिछले के साथ अटैच हो रहा है। तो ए नबी, फिर है और, किसकी बात हो रही थी? नबी की। व रहमतुल्लाह है और अल्लाह की रहमत हो, व बरकातहू और उसकी बरकतें हो। तो पीछे किसकी बात हो रही थी? अल्लाह के नबी की, तो उसी के साथ इसको मिला देते हैं। तो कॉन्टेक्स्ट को लाजमी देखते हैं। समझ आई आपको बात सिस्टर? अगर अगर हम सिर्फ इतना भी करें और बरकतें हों उसकी, तो भी ठीक है मेरे ख्याल में। ये ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाएगा कि बात किसकी हो रही है। तर्जुमा ठीक है, इसलिए ब्रैकेट में लिखा हुआ है, ब्रैकेट्स में लिखा हुआ है। ठीक है जी, ठीक है, तर्जुमा वैसे भी आप कर सकते हैं। व बरकातहू, व बरकात और हु। ठीक है जी, तीन इसके टुकड़े करेंगे। तसव्वुर एहसास के साथ हम इसको देखते हैं जी। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु,
تو ہم اس سے پہلے 3 عبادات کا ذکر کیا تھا. التحیاتو، پہلے ہم نے شروع میں بات کی تھی. قولی باتیں، والطیباتو، التحیات للہ والصلوات، اور والطیبات، بدنی اور اس کے بعد جو مالی باتیں ہیں وہ اللہ کے لیے. تو پھر اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں، اللہ کے نبی پر ہم نے سلامتی اور اس کی جو ہے رحمت اور برکتیں کی دعا کی. تو اوپر کی 3 باتیں کس نے صحیح طور پر انجام دی، کس نے ہمیں صحیح طریقے سے سکھایا؟ تو اس ہستی یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر 3 چیزوں کی دعا ہم بھیج رہے ہیں، سلامتی کی، رحمت کی اور برکتوں کی، کیونکہ یہ تینوں عبادات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اچھے انداز سے کر کے دکھائیں اور ہمیں سکھائیں. تو یہ 3 دعائیں 3 جو ہے ہم اللہ کے نبی پر دعائیں بھیجتے ہیں. سلام ہو یعنی سلامتی ہو، آپ کو اللہ تعالیٰ ہر طرح سے محفوظ رکھے، ہر قسم کی آپ کو عیب سے نقائص سے محفوظ رکھے. رحمت ہو، اللہ کا احسان اور فضل ہو. رحمت کا مطلب یہاں پہ ہم کیا لیں گے، ٹرانسلیشن اس کی تشریح ہے کہ اللہ کا احسان اور فضل ہو آپ پر، اور اللہ آپ کا محبت کے ساتھ خوب خیال رکھے. برکتیں ہوں یعنی ہر اللہ کا جو احسان اور فضل ہو آپ کے اوپر یا خیر ہو، اس میں زیادتی ہوتی رہے. برکت کا مطلب ہوتا ہے بڑھتا رہے، ٹھیک ہے، وہ جو اللہ کا فضل اور احسان ہے اس میں زیادتی ہوتی رہے. تو یہاں پہ 3 باتیں ہو رہی ہیں، سلامتی، رحمت اور برکتیں. اچھا، یہاں پہ ایک چھوٹی سی مثال لیتے ہیں اس چیز کو دیکھنے کے لیے کہ فرض کریں آپ کو خوبصورت سا پودا ایک لگاتے ہیں گھر میں. تو اس کے لیے آپ اس کی سیفٹی کے لیے کیا کرتے ہیں، اس کے بعد کوئی گریل لگا لیتے ہیں یا کوئی جالی لگا دیتے ہیں اچھی سی اس کی حفاظت کے لیے. تو یہ ہم سلامتی سے اس کو پرسنس اپنے اس میں لے کے آتے ہیں کہ اس کو محفوظ کر لیا. پھر ہم کیا کرتے ہیں، اس پودے میں کوئی اچھی اچھی چیزیں ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی جیسے رحمت کی بات ہوئی کہ اللہ کا احسان اور فضل ہو آپ پر اور اللہ آپ کا خوب محبت کے ساتھ کر کے، تو ہم اس کو محبت کے ساتھ اس میں چیزیں ڈال رہے ہیں اچھے طریقے سے. پھر کیا کرتے ہیں، آپ اس کی کوششیں کرتے ہیں کہ اس میں وہ بڑھوتری ہو، ٹھیک ہے، وہ پودا اچھے طریقے سے کیسے بڑھے گا، تو اس کی آپ کوشش کرتے ہیں. تو یہ یہاں سے ایک آپ اس کو اس انداز سے لے سکتے ہیں کہ ہم اس طریقے سے اس کو لیں گے کہ اللہ کا سلامتی ہو آپ پر، رحمت ہو اس کی یعنی اللہ کا احسان اور فضل ہو، اور اس میں جو ہے بڑھوتری بھی ہوتی ہے اور بڑھتی رہے یہ آپ کے اوپر. تو آپس میں السلام علیکم جب ہم کہتے ہیں تو یہاں سے ہم یہ بھی لیں گے کہ ایک دوسرے کو ہم سلامتی کی دعا دے رہے ہیں، حفاظت کی دعا دے رہے ہیں. تو ہر قسم کی سلامتی، اور یعنی دین و ایمان کی سلامتی، صحت، مال، خاندان، بزنس، نوکری وغیرہ ہر ایک میں آپ محفوظ رہیں. تو جب بھی ہم یہ السلام علیکم کہیں گے تو اس احساس کے ساتھ ہم کہیں گے. اور خاص کر اس دعا میں جب پڑھ رہے ہیں تو یہ تو اللہ تعالیٰ کے نبی کی جو ہے ان کی ہم خدمات کو ذہن میں رکھتے ہوئے، ان کی جو محنتیں، ان کی مشقتیں، ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے ان کی محبت کے ساتھ ہم یہ پڑھیں گے. تو کوئی عیب، کوئی کمی یا ناپسندیدہ چیز یا بات ہمارے آپ کے ساتھ نہ ہے جب بھی جس پہ بھی سلام آپ کر رہے ہیں. کیسی زبردست چیز ہے یہ، ہیلو ہائے اور گڈ مارننگ کے مقابلے میں. تو امید ہے آج سے انشاءاللہ ہم ہے یا ہیلو کہنے کی بجائے السلام علیکم کہیں گے اور اس تصور اور احساس کرتے اس کو کہیں گے. پھر یہ کہنے کا اجر و ثواب اور سنت پر عمل کرنے کا ثواب بھی الگ ہے الحمدللہ. تو اس کو مکمل کو اب دیکھتے ہیں جی. السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام، سلام ہو، علیکہ، آپ، علیکہ آپ پر، ایھا النبی اے نبی، ورحمۃ اللہ اور رحمت اللہ کی، و رحمت اللہ اور رحمت اللہ کی، و برکات اور برکتیں ہوں اس کی، و برکات برکتیں ہوں اس کی. ٹھیک ہے جی. السلام علیکہ، سلام ہو آپ پر، ایھا النبی اے نبی، رحمت اللہ اور رحمت اللہ کی، و برکاتہ اور برکتیں ہوں اس کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر. علم، سکھائیے اس کو. اچھا جی، یہاں پہ کوئکلی ہم اس کو لیں گے کیونکہ آج تھوڑا سا ہم اس کو جلدی سے کر لیں، سلائڈز کافی ہیں. تو سلام علیکم کا ترجمہ کیا ہوگا، جلدی سے بتائیں جی. ABCD. سلام علیکم، اشارہ دیکھیں، علیکم. سلامتی ہو تم پر، آپ پر، سلامتی ہو آپ سب آپ پر، پر. جزاک اللہ. یہ چیٹ باکس میں بھی آ رہے ہیں، سسٹر ہمیرا ہے، سی یوزر کے نام سے بی، ایمان فاطمہ بی. چلیں جی، یہ بی والے کافی دیکھتے ہیں جی. سلامتی ہو آپ سب کا، جزاک اللہ. تو بی والا ٹھیک ہے، جزاک اللہ. آگے جی، ورحمت اللہ، 3 ٹکڑے، و رحمت اللہ. جی ABCD. واؤ کا ترجمہ کریں گے پہلے، اور رحمت. اور جی فضل بی، تو میرا سسٹر روبینہ مسعود. اور اللہ کی رحمت. اچھا، یہ آپ کے مکس آ رہے ہیں، یہ تھوڑا سا دیکھیں. واؤ اور رحمت اللہ، اللہ کی، اس کا بھی سی ہوگا، اور اللہ کی رحمت ہو. جی ماشاءاللہ کافی لوگوں کے آ رہے ہیں جو سسٹر ایمان فاطمہ بنت عارف، سسٹر ساجدہ زاہد، علی نواز، ایمان فاطمہ، جزاک اللہ جی. برکت کے کیا معنی ابھی ہم نے پڑھے، چلیں برکت کے معنی بتائیں جی، پچھلا کلوز کر دیں. برکت کا معنی کیا ہے جی، بی لکھا ہے کسی نے.
ब्रदर अली नवाज है, हर भलाई में ज्यादती हो जी, हर भलाई में जी। सिस्टर बीना मसूद का भी बी है। चले देखते हैं बी वाले ठीक है। जाहिद अनवर बिनते आरिफ जी, जजाकल्ला। सुमेरा शफीक जी, सिस्टर ईमान फातिमा, जजाकल्ला जी। तो हर भलाई में ज्यादती होना, अभी हमने पढ़ा है रहमत है अल्लाह का एहसान और फजल मिलना, और बरकत का मतलब है उसमें इजाफा होना, उसमें बढ़ोतरी होना। जजाकल्ला जी। तो तशहद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कितनी दुआएं हैं जी? कितनी दुआएं? अस्सलाम अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम जी, ब्रदर अली नवाज का जवाब है 3, जजाकल्ला जी। और ईमान फातिमा सिस्टर, सिस्टर उमेरा जी, तो 3 है ये, ठीक है जी। और आपको पता भी होना चाहिए कौन कौन सी है। सलामती है, रहमत है और बरकत। चलिए जी नेक्स्ट चलते हैं। अस्सलाम अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अगला क्या है जी? अस्सलाम, सलामती हो या सलाम हो, अलैना जी। अलैना का इशारा किस तरफ होगा? कोई हैंड रेज करके अपना बता सकता है? हैंड रेज करें जी। जी सिस्टर रुबीना, अलैना का इशारा किस तरफ होगा हम पर, हम पर, जी? हम पर सर, हम पर, हम इशारा, पर, इशारा किस तरफ करेंगे? अपनी तरफ, अपनी तरफ अपनी सर, तरफ, अपनी तरफ, अपनी तरफ कितनी उंगलियों से? अपनी एक तरफ। उंगली से? एक उंगली से, चार, एक से दो चारों से? उंगलियां अपनी तरफ, पूरे हाथ। चारों उंगलियां, चारों उंगली, माशाल्लाह। ब्रदर मंसूर आप बहुत फोर, फोर जी है जी। चारों उंगलियां अलैना, हम पर। ना का मतलब है हमारा, हम सब, ठीक है। हम पर अलैना, प्रैक्टिस करें माशाल्लाह। काफी लोगों के हैंड रेस है, तो उम्मीद है ये सबको पता है। अलैना, हम सब पर। तो बात क्या हो रही है? अस्सलाम अलैना, हम सब पर सलामती हो। व अला, हर किस्म की सलामती। अलैना देखें, अलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैशा, अलैकुम और अलैना। अलैना हम सब पर। तो ये पूरा टेबल याद करें, रिपीट करें इसको बार बार। व अला, और ऊपर, ये माइक्स आपके बहुत शोर कर रहे हैं। चलिए जी। व अला, और ऊपर। अला, ठीक है जी। अला का मतलब क्या पढ़ा था आपने? अस्सलाम वालेकुम से याद रखेंगे ना, सलामती हो आप सब पर। अस्सलाम वालेकुम आपने पढ़ा था। अला का मतलब पर, ये ऊपर। और ऊपर किसके? अब्दुल्लाह, इबादुल्लाह, इबादुल्लाह। व अल्लाह अला के, इबादिल्लाह, इबाद अल्लाह, और अल्लाह। इबाद जमा है अब्द की, इबाद जमा है अब्द की। जैसे हम कहते हैं ना अब्दुल्लाह, अल्लाह का बंदा या अल्लाह का गुलाम। तो ज्यादा बंदे हुआ अल्लाह के बंदे। वैसे इबादुल्लाह है, यहाँ पे इबादिल्लाह आ रहा है। ये इंशाल्लाह हमारा नेक्स्ट लेवल है कि ये इबादिल्लाह जेर क्यों आ रही है, ठीक है। ये पिछले लेक्चर में भी एक ब्रदर ने सवाल किया था इस तरह का। तो ये इंशाल्लाह जेर क्यों आ रही है, ये जेर जबर का फर्क जो आता है ये नेक्स्ट लेवल में हमारा होता है, तो वो आपको समझाएंगे। तो अभी सिर्फ इतना बता देंगे कि पीछे जो अला आ रहा है हर फार इस वजह से हो रहा है, तो इस पे हम ज्यादा जोर नहीं देंगे। तो इबाद अल्लाह, अल्लाह के बंदों पर। व अला, और पर। इबाद अल्लाह, इबादिल्लाह, अल्लाह के बंदों पर। कौन से वो बंदे? सालेह, सालेहीन, ठीक है। सालेह की जमा सालेहीन या सालेहून। अगर सालेहून होगा तो जमा होगी सालेहून। अगर सालेहन होगा या सालेहीन होगा तो जमा होगी सालेहीन, ठीक है। आपने याद रखना है। दो पेश होंगे तो जमा होगी वाव नून के साथ, सालेहून। जैसे मुस्लिमून की जमा थी मुस्लिमून, ठीक है। अगर दो जबर या दो जेर होंगे आखिर पे, जैसे मुस्लिमन था या मुस्लिमिन था तो मुस्लिमीन था। इसी तरह सालेहन होगा या सालेहीन होगा तो जमा होगी सालेहीन। बहरहाल, इबादुल्लाह सालिहीन, अल्लाह के बंदों पर जो नेक हैं। तो मुकम्मल देखें जी। अस्सलाम, सलाम, सलाम हो, अलैना, हम पर, व अला, और पर, इबादुल्लाह, अल्लाह के बंदों पर। कौन से अल्लाह के बंदे? अस्सालिहीन, जो नेक हैं। तो ये सलामती की अब दुआ हम अपने ऊपर कर रहे हैं और उनके ऊपर कर रहे हैं जो अल्लाह के वो बंदे जो नेक हैं। तो 3 सलामती की दुआएं होंगी। सबसे पहले हमने अल्लाह के नबी पर सलामती की दुआ की कि अल्लाह के नबी पर हो, फिर हमने कहा अलैना, हम पर हो, और फिर हमने इबादुल्लाह सालिहीन के नेक लोगों पर जो अल्लाह के नेक बंदे हैं। तो इससे हम असबाब क्या लेंगे? सबसे पहले नबी पर हमने सलाम, फिर सालिहीन पर सलाम का जिक्र है। अच्छा, इससे पहले कोई मुझे बता सकता है क्विकली कि हमने एक चीज पढ़ी थी कि वो 4 किस्म के लोग हैं जिन पर अल्लाह ताला का इनाम है, कुरान मजीद में भी दिया है। और ये हमने लिया था सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम,
کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ اس راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا، انعمت علیہم، ان لوگوں کے راستے پر جن پر تو نے انعام کیا. تو وہاں سے ہم نے سبق لیا تھا کہ وہ 4 لوگ کون سے ہیں جن پہ اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتیں کی ہیں یا انعام کیا ہے. جی سب سے انبیاء، پہلے سسٹر بنت عارف کا ہینڈ صدیقین، ریز ہے. شہداء سسٹر بنت انبیاء، عارف شہداء، صالحین، صادقین. جی دوبارہ بتائیں جی. انبیاء، صدیقین، شہداء، صالحین. جزاک اللہ سسٹر. جی ماشاءاللہ باقی لوگوں کو بھی ہینڈ ریز ہے تو آپ سب کو پتہ ہے. انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین یہ قرآن میں اسی ترتیب سے ہیں. سب سے پہلے انبیاء کا ذکر ہے، پھر صدیقین کا ہے، پھر شہداء کا ہے اور آخر پہ صالحین کا ذکر ہے. چلیے جی آپ کو نیکسٹ انشاءاللہ موقع دیتے ہیں باقی لوگوں کو بھی. تو یہاں پر کہ ہمارا ذکر کس میں آ رہا ہے؟ السلام علیکم ایھا النبی، اللہ کے نبی پر سلام دیا، پھر علینا ہمارے اوپر سلام دیا، پھر عباد اللہ الصالحین صالحین پر. تو ہم درمیان میں آ رہے ہیں. تو اللہ کے نبی، تو اللہ کی تو ان پر رحمت ہے انشاءاللہ تعالی. اللہ کے نبی اور صالحین کے لیے دعا قبول ہوگی. تو اس دعا میں چونکہ ہم بیچ میں آ رہے ہیں علینا، تو ہم ایک تصور کریں گے اور ایک اپنے اندر جو ہے اللہ تعالیٰ سے امید بھی رکھیں گے رحمت کی کہ بیچ والے بھی انشاءاللہ مقبول ہوں گے. تو جیسا کہ ابھی بات ہو رہی تھی کہ جب بھی اس طرح کی بات ہو تو فوراً دعا کیا کریں، تاکہ حضرت عکاشہ بن محسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثال ہم سامنے رکھیں گے. تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں گے کہ اللہ ہم جو بیچ میں اپنے آپ کو لے کے آ رہے ہیں، ہم یہ اس تصور سے پڑھ رہے ہیں، تو ہماری اس دعا کو قبول فرما اور ہمیں بھی سلامتی میں رکھنا اور آخرت میں ہمیں جو ہے اس کا اجر دینا. تو جو کوشش کرے گا اس کو رحمت ملے گی. ٹھیک ہے جی. جیسا کہ صالحین نے کیا تو ہمارے لیے پیغام کیا ہے کہ ہم نیک اور صالح بننے کی پوری کوشش کریں گے. تو جو 4 گروپ ہیں اس میں سے پہلے تو انبیاء کا ذکر ہے. تو انبیاء کا سلسلہ تو بند ہو گیا. ٹھیک ہے. صدیقین ہے، پھر شہداء ہے، پھر صالحین ہے. تو کم سے کم درجہ جو ہے اس میں تو ہم کوشش کریں کہ ہم صالحین کے اس درجے پہ پہنچنے کی ایک کوشش تو کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے ساتھ جو ہے اٹھائے. تو روزانہ کروڑوں، یہاں پہ ایک اور پوائنٹ بھی لے سکتے ہیں کہ ہم کروڑوں لوگ ہر نماز میں یہ دعا کرتے ہیں. تو اگر ہم ان کی دعا لینا چاہتے ہیں، دیکھ صالحین کی دعا میں آنا چاہتے ہیں، تو ہم صالح بننے کی کوشش بھی کریں. اللہ ہمیں صالحین میں سے بنا دے اور ان کی دعا سے فائدہ بھی اٹھا سکیں. صالح بننے کا اور صالحین کے ساتھ رہنے کا پلان بنائیے. تو امید ہے یہ آپ کو جو تصور اور اس ساتھ اس کو بتایا جا رہا ہے آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی. اللہ اس کو آپ سکھائیں گے. السلام علینا، سلامتی ہو ہم سب پر، وعلا اور اوپر، عباد اللہ اللہ کے بندوں پر، الصالحین جو نیک ہیں، الصالحین جو نیک ہیں. ایک دفعہ پھر دیکھیں جی. السلام علینا، سلامتی ہو ہم سب پر، وعلا عباد اللہ اور اللہ کے بندوں پر، الصالحین جو نیک ہیں. السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین، سلام ہو ہم پر اور اوپر ان لوگوں اللہ کے بندوں پر جو نیک ہیں. اللہ سکھائیے ایک دوسرے کو. اگر آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اس کو پاز کر کے ساتھی کو بتائیں گے، یا کم از کم خود آپ بولیں گے تاکہ آپ کے کانوں تک آواز پہنچے. تو شہادت دینی، اشہد اللہ الہ الا اللہ، ہم پڑھ چکے ہیں. شہادت یا گواہی دینا، میں گواہی دیتا ہوں. ہم نے گواہی کس بات کی دینی ہے؟ کسی کو بات کو سچ بتانا، اپنے علم اور یقین کی بنیاد پر کوئی بات کہنا یا بتانا، اس کا شہادت کا مطلب ہم یہ لیں گے یہاں پہ. تو گواہی کیا دینی ہے؟ کہ میری باتوں اور میرے عمل سے یہ ظاہر ہو رہا ہو کہ میں اللہ اور اس کے نبی کو مانتا ہوں. تو ان کا مطلب ہم پڑھ چکے ہیں کہ. ٹھیک ہے. اس کو ایک دفعہ پھر اس کو دیکھ لیتے ہیں. چلے جی. ان کا مطلب کہ ہم پڑھ چکے ہیں اس کو. ان نیکسٹ ہے جی. لا لا الہ نہیں ہے کوئی معبود، یہ بھی ہم کر چکے ہیں. لا، ما، لم اور لن. لا کا مطلب نہیں. ٹھیک ہے جی. ما کا مطلب نہیں. ما کے اور بھی میننگ درمیان میں اگر اس کا مطلب ہوگا جو، اور کیا کی میننگ بھی ہوتا ہے اگر شروع میں آ جائے تو. یہ ما کا مطلب نہیں. لم کا مطلب نہیں، یعنی پاسٹ میں بات کریں گے ڈیڈ ناٹ. اور لن کا مطلب ہرگز نہیں. سوری، لم کا مطلب ہرگز نہیں اور لن کا مطلب ہرگز نہیں. ٹھیک ہے جی. تو اس طریقے سے ہم اس کو یاد کریں گے. لا نہیں، ما نہیں، لم نہیں اور لن نہیں. یہ ایک دفعہ پھر آپ ریپیٹ کریں جہاں بیٹھے ہیں. لا کا مطلب نہیں، ما کا مطلب نہیں، لم کا مطلب نہیں اور لن کا مطلب نہیں. جی سسٹر بنت عارف کا ہینڈ ریز ہے. کوئی آپ پوچھنا چاہتی ہیں یا کوئی یہ کروانا چاہ رہے تھے؟ سسٹر بنت عارف. جی سسٹر آپ کی آواز نہیں آ رہی. آپ کے مائک کا مسئلہ، میرے میں آپ نے ہینڈز فری لگا رکھی ہے تو شاید وہ آپ کی تو صحیح نہیں ہے، آپ کی آواز نہیں پہنچ رہی. چلیں جی. چلیں سسٹر چیٹ باکس میں آپ لکھتے ہیں اگر آپ کا مائک ایشو کر رہا ہے تو چیٹ باکس میں آپ سوال پوچھ لیں. چلیں جی. اشہد اللہ الہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ لا الہ
نہیں ہے کوئی معبود. یہ ہم پڑھ چکے ہیں الہ شروع میں کہ معبود جس کی عبادت کی جائے پرستش کی جائے, اور اس کی جمع ہوتی ہے آلیہ. الہ کی جمع آلیہ ہوتی ہے. سسٹر بنت عارف آپ کا آواز آپ کی نہیں آ رہی بالکل, تو کائنڈلی یا تو آپ چیٹ باکس میں لکھ لیں یا پھر اپنے آپ کو میوٹ کر دیں. الہ کی جمع آلیہ, معبود. الا اللہ, سوائے اللہ کے. اللہ کا مطلب سوائے, اور اللہ اللہ کا نام ہے. تو یہ ہم پہلے کر چکے ہیں, اشہد اللہ الہ الا اللہ. تو ہم پڑھ چکے ہیں کہ جس کا آخری کلمہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا. تو ہم یہ ذہن میں رکھیں گے کہ ہماری کوئی بھی نماز ہے. سسٹر میں آپ کو میوٹ کر رہا ہوں کیونکہ تھوڑا سا ایشو بن رہا ہے, شور ہو رہا ہے, تو آپ چیٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں کسی اور تو نہیں چلیے. تو ہماری کوئی بھی نماز آخری ہو سکتی ہے. تو جب بھی ہم یہ آخری کلمہ پڑھ رہے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ, تو ہم یہ نماز کے اندر جو ہے آخری بار کلمہ شہادت کا اعلان کیا ہے کہ کوئی بھی نماز ہماری آخری ہو سکتی ہے. تو اس کو پوری دل کی گہرائی اور توجہ سے پڑھنے کی کوشش کرنے, چونکہ موت سے پہلے یہ پڑھنے کی ہمیں توفیق ملے. ہم اس تصور کے ساتھ اس کو پڑھیں گے, اور ہم جانتے ہیں کہ جس کا آخری کلمہ ہوگا لا الہ الا اللہ تو وہ جنت میں داخل ہوگا. تو اس تصور اور احساس کے ساتھ ہم آخری کلمے کو پڑھیں گے. تو لا الہ الا اللہ کو زندگی میں کیسے لائیں؟ اللہ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ مجھے صرف تیری ہی عبادت کرنے کی توفیق دے. جب ہم یہ پڑھیں گے اللہ سے دعا کریں گے, احتساب کریں گے میں نے کتنی دفعہ اپنے جو ہے نفس کو اپنا معبود بنایا, یا میں نے اس کی فرما برداری کی, نفس کی کیوں کی, ایسا کیوں ہو رہا ہے, برے دوست, انٹرنیٹ یا بری عادت ہو رہا ہے. تو احتساب کریں گے. اگر ایسا ہے تو پھر ہم پلان بنائیں گے کہ ان برے دوستوں سے یا بری جو ہماری ایکٹیویٹیز ہیں ان سے بچنے کی کوشش کریں گے, اور اچھے لوگوں کے ساتھ رہنے کی کوشش کریں گے, اور ڈھونڈیں گے ایسے لوگ جو ہمیں صالحین کی دعاؤں میں شامل کروا دیں. ٹھیک ہے جی. تو امید ہے آپ کو یہ پیغام سمجھ آ رہا ہوگا. اس پیغام کو دوسروں تک پہنچانا بھی ہے. جیسے آپ لوگ یہ سیکھ رہے ہیں, انشاءاللہ اس کو اچھے طریقے سے سیکھنے کی ہم کوشش کریں گے, تو دوسروں کو بھی اچھے انداز سے اس کو پہنچا سکتے ہیں. اشہد اللہ الہ الا اللہ, اس کو پورے تصور اور احساس کے ساتھ ہم اس کو پڑھتے ہیں. میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. واشهد ان محمد عبدہ ورسولہ, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے ہیں. عبدہ, دو ٹکڑے ہیں. عبدہ تو کہتے ہیں بندے کو, وہ اس کا, عبدہ ورسولہ اور اس کے رسول ہیں. وا ایک ٹکڑا, رسول دوسرا ٹکڑا, اور ہو تیسرا ٹکڑا. تین ٹکڑے ہوئے. وا اور رسول, رسول ہیں وہ اس کے کس کے, یعنی اللہ کے. تو یہ آپ پڑھ چکے ہیں پہلے بھی اذان کے کلمات میں, تو اس پہ ہم زیادہ ٹائم نہیں لگاتے. تو یہ چار کلمے تھے. ان کا مطلب ہوتا ہے کہ, کہاں سے یاد رکھیں گے؟ اشہد اللہ الہ الا اللہ سے. ان کا مطلب کہ, کہاں سے یاد رکھیں گے؟ اشہد ان محمد رسول اللہ. ان کا مطلب اگر, کہاں سے یاد رکھیں گے؟ انشاءاللہ, اگر اللہ نے چاہا. ان کا مطلب بے شک, کہاں سے یاد رکھیں گے؟ ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو اس طریقے سے آپ نے یاد رکھنا ہے اس کو. میرے ساتھ دوہرائیں جہاں بیٹھے ہیں, مائک آپ کے بند ہو. ان کا مطلب کہ, ان کا مطلب کہ, ان کا مطلب اگر, اور ان کا مطلب بے شک. ایک دفعہ پھر, ان کا مطلب کہ, ان کا مطلب کہ, ان کا مطلب اگر, اور ان کا مطلب بے شک. ایک دفعہ پھر آپ نے اس کو, ان کا مطلب, ان کا مطلب کہ, ان کا مطلب اگر, اور ان کا مطلب بے شک. تو اس کو اچھے طریقے سے کریں. کیوں؟ اس لیے آپ کو بار بار یہ ریوائز کروایا جاتا ہے کیونکہ قرآن مجید میں یہ بہت زیادہ ہے, 2764 بار ہے. اور پیچھے جو ہم نے کیا تھا لا, ما, لم, لن, وہ بھی تقریباً میرے خیال میں کچھ 7000 شاید کچھ بار آ رہا, 4000 بار آ رہا تھا عربی کچھ. تو یہ دونوں ملا کے 7000 بار قرآن مجید میں آتے ہیں. تو ان کی پریکٹس کرنی ہے آپ نے بار بار. عبدہ, اس کا بندہ. ٹھیک ہے جی. ورسولہ, اور اس کے رسول. رسول کی جمع رسول, یہ ہم پڑھ چکے ہیں, اور استاذ کے ساتھ ہم اس کو دیکھتے ہیں. تو اذان کے اس وقت میں اس کی تشریح گزر چکی ہے. یہاں پہ عبدہ و رسولہ کے الفاظ زیادہ ہیں. تو ہم سب کو اور اس دنیا کی ہر چیز کو اللہ نے بنایا, ہم اللہ کی ملکیت ہے, اسی لیے ہم کو اس کا سچا بندہ بن کر رہنا چاہیے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سب سے بہترین بندے اور ہمارے لیے اسوہ حسنہ یعنی بہترین نمونہ ہے. تو کیسے ہم اچھے بندے بن کے رہ سکتے ہیں؟ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھیں گے, ان کے تقلید کریں گے, تو انشاءاللہ ہم بھی اچھے بندے بن کے رہ سکتے ہیں. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بنایا وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, کہ اسی طرح ہم نے تم کو امت وسط یعنی بیچ کی راہ والی امت بنایا تاکہ تم لوگوں پر گواہ رہو. تو ہم سب پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک بہت بڑی شان ذمہ داری بھی ہے, بھاری ذمہ داری ہے, کہ ہم کو سارے لوگوں پر شہادت اور گواہی دینی ہے. یعنی یہ بتانا ہے کہ دین کیا ہے. تو یہ ہر نماز کے تشہد میں, پانچوں اذانوں میں اور پانچوں اقامتوں میں, یعنی روزانہ تقریباً 25 سے 30 بار سنا کر
اور 10 بار ہم سے شہادت کے الفاظ دہرا کر یاد دلایا جاتا ہے یہ پیغام کہ ہم کو یہ کام کرنا ہے، ٹھیک ہے، ہم درمیان کی امت ہے، تو اللہ کے دین کے پیغام کو بتانے کے دو اہم ترین رکن، یعنی لا الہ الا اللہ، اللہ ایک ہے، اس کا کوئی معبود نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہے. تو اس پیغام کو ہم نے لوگوں کو اچھے طریقے سے اس کو پہنچانا ہے انشاءاللہ. تو اس کو تصور اور احساس کے ساتھ پڑھنے کے لیے اشہد ان محمد هو رسول، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عبدہ اس کے بندے ہیں، و رسولہ اور اس کے رسول ہیں. علم سکھائیے جی. تو آخر پہ آپ کو یاد دلوایا جاتا ہے ہر سلائیڈ میں کہ پاکٹ بک کو لازمی دیکھیں. یہ پاکٹ بک آپ کے پاس ہونی چاہیے. اگر آپ نے منگوائی ہوئی ہے کیا کہتے ہیں الفلاح منزل سے بکس، تو اس کے ساتھ ایک خوبصورت سی ہے جو جیب میں بھی آ جاتی ہے، آپ کے پاس میں آ جاتی ہے. ویسے نہیں ہے تو کم از کم آپ پرنٹ نکلوا سکتے ہیں، آپ کے ساتھ شیئر کی گئی تھی. اگر آپ کو نہیں ملی تو میں دوبارہ بھی اس کو شیئر کر دوں گا انشاءاللہ، بلکہ میں کوشش کروں گا کہ ساری چیزیں ایک گوگل ڈرائیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. تو یہ لازمی دیکھا کریں اس کو بار بار. تو ایک مختصر سی بریک ہے، صرف 1 منٹ کی، پھر ہم آگے چلتے ہیں جو نیکسٹ ہمارا ہے، اور ٹائم کافی ہو گیا میرے خیال میں. تو ہمارا جو پارٹ بی ہے، سبق نمبر 8 کا بی پارٹ، گرامر کا جسے ہم کہتے ہیں. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کیا پڑھیں گے. تو اس میں آج انشاءاللہ ہم نئے حروف پڑھیں گے، ہاذا، ہاؤلاء، ذالک، اولئک. یہ اس کے زبردست اشارے ہیں، نئے اشارے، اس کو آپ پوری توجہ سے سیکھیں، اور ساتھ ساتھ جو آپ نے اس کی پریکٹس بھی کروانی ہے. سب لوگوں نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے، اشارے لازمی کیا کریں. تو ہم گرامر ٹی پی آئی کے ساتھ سیکھتے ہیں جی. ٹی پی آئی کس کا مخفف ہے؟ تو فزیکل انٹریکشن، پوری باڈی کا استعمال. تو کیا ہے جی، کون کروائے گا جی؟ ہینڈ ریز کریں، اور آپ سب لوگ آپ پارٹیسپیٹ کریں. سب سے گزارش ہے کہ اس میں آپ پارٹیسپیٹ کیا کریں جی. ہینڈ ریز کریں، کون کروانا چاہے گا؟ سسٹر ایمان فاطمہ. باقی سب لوگ اشارے کریں، جہاں بیٹھے یہ لازمی پڑھیں. سنیے، دیکھیے، سوچیے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے. اور مل کر کیجیے، ٹھیک ہے جی. نیکسٹ لکھا ہونی ہے، لیکن آپ اس کو بتا سکتے ہیں. چلیں جی. تو نیکسٹ ہم آگے موقع دیتے ہیں، آگے ٹیبلز آ رہے ہیں جی. ہم نے کل میں 3 قسمیں پڑھی ہیں، اسم، فعل اور حرف. اسم، فعل اور حرف. اسم کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کا نام ہے، ٹھیک ہے، یہ صفت ہوتی ہے، اور اس کی نشانی کیا ہے؟ شروع میں ال لوگ، آخر پہ ان، ان، یا اون، این، آت. جیسے المسلم، یا مسلمن، یا مسلمن، یا مسلمین، یا مسلمون، یا مسلمین، یا مسلمات، ٹھیک ہے جی. تو اس طریقے سے کہ جو بھی الفاظ آپ کو نظر آئیں گے وہ اسم ہوں گے. یا اگر مؤنث ہے تو آخر پہ گول تا ہوگی جیسے مسلمہ، یا آخر پہ الف تا ہوگی جیسے مسلمات. تو فعل کیا ہوتا ہے؟ یہ انشاءاللہ ہم پڑھیں گے نیکسٹ لیکچر میں بھی، اس کو دیکھیں گے آج کے بعد جو کل والا ہے. کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلے، یا اس میں زمانہ پایا جائے. اور حرف ہم پڑھ چکے ہیں، حروف جو اسموں اور فعلوں کو ملاتا ہے. اس کی یہ ہے حرف کی کہ جو اسم نہیں ہے، فعل نہیں ہے، وہ حرف ہے. تو یہ حروف ہم پڑھ چکے ہیں. چلیں جی، ہم نے حروف کیا پڑھے تھے؟ چونکہ یہ بار بار پریکٹس ہو چکی ہے تو ہم اس کو صرف یہ لے لیتے ہیں کہ یہ ہم نے 3 پڑھے تھے، لا، من اور ان. آگے 3 پڑھے تھے، بی، فی اور علا. آگے 3 پڑھے تھے، الیہ، الا، مع اور عندہ. تو یہ ہم نے ٹوٹل 9 حروف پڑھے تھے. تو یاد رکھنے کے لیے کیا تھا جی؟ لا کو، لی کو کس سے یاد رکھتے ہیں؟ ریفرنس جی، کوئی مائک آن کر کے کوئی بھی بتا سکتا ہے. لی کاف سے، جی، کاف، نہیں، لی، لاکا، لی کو الحمدللہ، دیکھیں نا، الحمدللہ، للہ، ٹھیک الحمدللہ. ہے نا جی. من کو کہاں سے یاد رکھیں گے؟ من سے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعوذ باللہ من الشیطان، من سے، شیطان سے، ٹھیک ہے نا. لہو، لہو تھا نا، جیسے لا کا مطلب ہے لیے، تو کہاں سے یاد رکھیں گے؟ للہ ہے، اللہ کے لیے. من کہاں سے یاد رکھیں گے؟ مطلب آپ کو کیسے یاد آئے گا؟ من کا مطلب کیا ہے؟ سے. کیسے؟ من، من الشیطان، شیطان سے. ان کو کیسے یاد رکھیں گے کہ ان کا مطلب کیا ہے؟ تو آپ اس کے لیے ریفرنس تلاش کریں گے. ان کا، ان کا ریفرنس کیا ہے؟ رضی اللہ عنہ. رضی اللہ عنہ، ٹھیک ہے جی. اللہ راضی ہوا اس سے. تو ان کا مطلب سے. تو اس طریقے سے آپ میننگ یاد رکھنے آسان ہوتے ہیں. تو یہ ٹیبل آپ کمپلیٹ کر لیں گے، ابھی بھی سسٹر کروا رہی تھی آپ کو. تو بی کو کہاں سے یاد رکھیں گے؟ یہ تو شروع میں پڑھتا بسم جی. اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ سے شروع، اللہ کے نام سے. تو سے، بی کا مطلب سے. فی کا مطلب کہاں سے یاد رکھیں گے؟ میں، اگر آپ کو بھول جاتا ہے تو فی،
लिल्लाह भूल गए फी आपको मेरे में? सबीलिल्लाह। फी सबीलिल्लाह फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, ठीक है। फी को याद रखेंगे फी सबीलिल्लाह से, तो आपको कभी नहीं इसका मीनिंग बोलेगा। इसी तरह अलई को, अला का मतलब क्या होता है? ये अलई जो है अला है, अला का मतलब क्या होता है? कहाँ से याद रखेंगे? अस्सलाम वालेकुम। अभी बात हो रही थी आज के लेक्चर में। अस्सलाम वालेकुम, आप सब पर सलामती हो। पर अलैकुम, आप सब पर। तो अला का मतलब पर। तो ये इस तरीके से आपने ये जो है इसको याद रखना है। इलैहि कहाँ से याद रखेंगे? इला। इलैहि असल में इला था, इला और ही। इला कहाँ से याद रखेंगे? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जी जज़ाकल्लाह। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि, बेशक हम अल्लाह के लिए, व इन्ना और बेशक हम, इलैहि उसी की तरफ, राजिऊन लौटने वाले हैं। इला को याद रखेंगे इलैहि राजिऊन से। मआहू, मआ कहाँ से याद रखेंगे? इन्ना अल्लाह मा साबिरीन। इन अल्लाह बेशक अल्लाह, मआ साथ है, साबिरीन साबिरीन के साथ। तो मआ का मतलब साथ, इन अल्लाह मआ साबिरीन। इंदहु, इसका हमने अरबी बोलचाल से लिखा था रेफरेंस। इंदहु, क्या आपके पास कितने? जी, इंदा। हम लोग प्रैक्टिस नहीं करते मेरे में। इंदा, आवाज शायद नहीं पहुंच रही आप तक मेरी। इंदा इंदल इस्लाम इंदा, आपके हाँ पास तो कितने वैसे रियाल इन्ना अरबी, इंदल इस्लाम। इन्ना ये भी ठीक है। जो कुरान मजीद की आयत है कि इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, ये भी इस तरह की आप ले सकते हैं। सॉरी शायद मैं भूल रहा हूँ, तो अल्लाह ताला मुझे माफ करे। तो क्या है, हमने इसका लिया था कि कम रियाल इंदा का, कितने रियाल है? कम रियाल, कितने रियाल है? इंदा का, आपके पास। तो ये हमने लिया था इसका रेफरेंस। तो आप थोड़ा सा इसको देखना। कम रियाल, कितने रियाल है? इंदा का, आपके पास, इंदा का। चलेंगे, ये थोड़ा सा आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है। तो आज की क्लास में हम हरूफ जर की जो 3 या 4 अहम बातें हैं, इसको हम देखेंगे। हरूफ जर के बारे में हमारा कंप्लीट हो चुका है ये, तो आज नया हम लेंगे। वैसे इसको थोड़ा सा हम देख लेते हैं। तो हरूफ जर हमने पढ़े थे, ली, मिन, अन, बी, फी, अला और इला। ठीक है जी। उसके बाद हमने 2 और पढ़े थे हरूफ, मा और इंदा। याद रखें कि ये टोटल 9 हमने पढ़े थे, लेकिन मा और इंदा हरूफ नहीं है। ठीक है जी। इसमें मा और इंदा इसमें, लेकिन ये हरूफ की तरह इस्तेमाल होते हैं, ये याद रखना है। ठीक है, ये हर्फ की तरह इसका इस्तेमाल होता है, लेकिन ये इसमें। तो 4 बातें लेंगे जी इसकी, हरूफ जर के बारे में जो हमने पढ़े थे। इनकी 4 बातें। पहली बात क्या है कि हर जबान का हर्फ जर अलग होता है। हर्फ जर को हम प्रीपोजिशन भी कहते हैं, जैसे इंग्लिश में था ना प्रीपोजिशन, इन, एट। ठीक है जी, इस तरह के जो ऑन है, ये प्रीपोजिशन होती हैं। तो इसको हरूफ जर को हम प्रीपोजिशन कहेंगे। कैसे जी? हर जबान का हरूफ जर अलग होता है। जैसे अरबी में आमन तो बिल्लाह है, मैं ईमान लाया अल्लाह पर। बिल्लाह में बी जो है ना हर्फ जर है। बी का मतलब यहाँ पे हो रहा है मैं ईमान लाया अल्लाह पर। अच्छा, यहाँ पे वैसे देखें तो अरबी में हम बी हमने पढ़ा था, बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम के साथ। ठीक है जी, तो पर तो नहीं हो रहा था। लेकिन यहाँ पे जो है आमन तो बिल्लाह है, मैं ईमान लाया, आमन तो मैं ईमान लाया अल्लाह पर। लेकिन अरबी में ये अगर देखेंगे तो मैं ईमान लाया अल्लाह से या अल्लाह में। तो उर्दू में हम क्या कर रहे हैं इसका ट्रांसलेशन, मैं ईमान लाया अल्लाह पर। तो अरबी में कुछ और है हरफ जार, उर्दू में कुछ और है। अगर इंग्लिश में देखेंगे तो कुछ और है। आई बिलीव इन अल्लाह, यहाँ पे ये नहीं है कि आई बिलीव ऑन अल्लाह या एट अल्लाह। यहाँ पे क्या है? इन अल्लाह। तो हर जबान का हरफ जार अलग हो सकता है, ये ज़हन में आपने रखना है। ठीक है, हमने ये देखना है कि किस तरीके से एक्शन कर रहा है वो हरफ जार। तो ये थोड़ा सा मीनिंग में चेंज हो सकता है। पहला ये कि हर जबान का हरफ जार अलग हो सकता है। इसी तरह दूसरी जो हमने फर्क देखना है हरफ जार के बारे में, जो दूसरी बात है कि कभी हर हरफ जार जो एक जबान में होगा दूसरी में नहीं होगा। जैसे यहाँ पे आ रहा है कि इग़फिर ली, यहाँ पे अरबी में ली यानी नाम आ रहा है, ए अल्लाह माफ कर दे, इग़फिर ली मुझे माफ फरमा। अंग्रेजी में क्या आ रहा है? फॉर गिव मी। देखिए, यहाँ पे अंग्रेजी में फॉर गिव आ रहा है, मी आ रहा है, कोई इसका प्रीपोजिशन नहीं आ रहा। फॉर गिव मी नहीं आ रहा। ठीक है जी, बल्कि सिर्फ फॉर गिव मी आ रहा है। तो अरबी में क्या रहा है? एक फिर ली, इसमें हरफ जार ली आ रहा है। तो अरबी में हरफ जार है, लेकिन इंग्लिश में हरफ जार इस्तेमाल नहीं हो रहा। तो दूसरा फर्क ये होगा इसमें, दूसरी बात कि कभी हरफ जार अरबी में होगा लेकिन दूसरी जबान में मिस होगा। कभी हरफ जार अरबी में नहीं होगा। ठीक है, पहले अरबी में था, अब अरबी में नहीं होगा, लेकिन दूसरी जबान में जरूर है। जैसे वरहमनी, और रहम कर मुझ पर। ठीक है जी, और रहम कर मुझ पर। तो यहाँ पर अरबी में कोई हरफ जार इस्तेमाल नहीं हो रहा। ये नहीं हो रहा कि अलैया मुझ पर, बल्कि सिर्फ सिंपल है वरहम और रहम कर नी मुझ पर।
تو اس میں حرف جر نہیں ہے. جبکہ انگلش میں آپ دیکھیں اینڈ ہیو مرسی آن می، آن استعمال ہو رہا ہے. یا اردو میں دیکھیں تو رحم مجھ پر استعمال ہو رہا ہے. اردو اور انگریزی میں استعمال ہو رہا ہے حرف جر، لیکن عربی میں نہیں ہو رہا. تو تیسری بات ہوگی کہ حرف جر عربی میں ہوگا لیکن دوسری زبان میں ضروری نہیں. چوتھی بات کیا ہوگی، حرف جر تبدیل کرنے سے معنی تبدیل ہو جاتا ہے. جیسے لکڑی سے مارا، اب سے حرف جر ہے اردو میں. اگر ہم اس کو کہیں گے لکڑی کو مارا تو دونوں کی میننگ میں کتنی چینجنگ آ گئی. صرف سے کو سے چینج کیا تو کتنا اس میں تبدیلی آ گئی. جیسے انگریزی میں ہے گیٹ کا مطلب ہوتا ہے، آپ کیا کہتے ہیں، گیٹ کا مطلب ہے کسی چیز کو پانا. گیٹ ان، آپ کیا کہتے ہیں، اندر آ جائیں. تو جیسے ان لگایا تو گیٹ کا میننگ فوراً چینج ہو گیا، اندر آ جائیں. یا آؤٹ لگائیں گیٹ آؤٹ، باہر چلے جاؤ. گیٹ اپ کھڑے ہو جائیں، گیٹ ڈاؤن بیٹھ جائیں. تو یہ ان آؤٹ آپ لگانے سے معنی جو ہے وہ تبدیل ہو جاتے ہیں. تو اس کی عربی میں مثال حرف جر بدلنے سے معنی کیسے تبدیل ہوتے ہیں. جیسے عربی میں ایک لفظ ہے سلی لربے کا. آپ انا آتینا کل کوثر پڑھتے ہیں، انا آتینا کل کوثر فصلی لربے کا. تو سلی لربے کا اس کا معنی کیا ہے؟ سلی کہتے ہیں نماز پڑھ، سلی نماز پڑھ. کس کے لیے؟ لی ربے کا، اپنے رب کے لیے. سلی لی ربے کا. اگر ہم کہیں گے سلی علی محمد، جیسے ہم درود شریف پڑھتے ہیں اللہ صلی علی محمد، تو یہاں پہ سلی کے ساتھ اللہ لگ گیا تو اس کا میننگ چینج ہو گیا. اب نماز نہیں ہوگا، سلی اللہ کا مطلب ہوگا رحمت بھیج. اب سلی کا مطلب چینج ہو گیا. کیسے چینج ہو گیا؟ آگے حرف جر کی وجہ سے. تو سلی کے ساتھ اللہ آئے گا تو اس کا مطلب ہوگا رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. سلی کے ساتھ لی آئے گا حرف جر تو اس کا مطلب ہوگا نماز پڑھ اپنے رب کے لیے. امید ہے یہ چار باتیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی. کوئکلی سلائڈس کو آپ دیکھ لیں. پہلی بات کیا ہے کہ ہر زبان کا حرف جر الگ ہوگا. ٹھیک ہے، کہیں پر آ رہا ہے، کہیں پر ان آ رہا ہے، کہیں پر سے آ رہا ہے، تو یہ ہر زبان میں اپنا حرف جر ہوگا. دوسرا کیا ہے کہ عربی میں حرف جر ہے، جیسے لی آ رہا ہے لیکن انگریزی میں نہیں ہے. تیسری کیا بات ہے، عربی میں حرف جر نہیں ہے مگر دوسری زبان میں ہے. ٹھیک ہے جی، اردو میں انگریزی میں آ رہا ہے لیکن عربی میں حرف جر نہیں ہے. حرف جر تبدیل کرنے سے میننگ چینج ہو جاتا ہے. کیسے؟ جیسے مثال یہ تھی کہ سلی کے ساتھ لی آئے گا تو نماز کی میننگ میں آئے گا سلی، اور سلی کے ساتھ اور آئے گا تو یہ درود کے میننگ میں آئے گا. چلے جی، ہمارے پاس ٹائم کم رہ گیا تو یہ چار باتیں آپ نے یاد رکھنی ہے. سلائڈ کو دیکھ لیں. ہر زبان کا حرف جر الگ ہے. کبھی حرف جر عربی میں ہے دوسری زبان میں غائب ہے، کبھی عربی میں نہیں مگر دوسری زبان میں حرف جر ضروری ہے. تو چوتھی بات کیا تھی، حرف جر بدلنے سے معنی تبدیل ہو جاتا ہے. چلے جی، آج کا جو ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں. ہمارا جو تھا ٹاپک کہ ہم اشارے کے الفاظ سیکھیں گے آج. ٹھیک ہے، جیسے آپ اشارہ کہتے ہیں نا کہ کسی کو اشارہ کر کے بتا دیں کہ یہ چیز ہے یا وہ کوئی کھڑا ہے، ویسے ہم جو اشاروں سے سیکھ رہے تھے یہ تو ویسے ہم سیکھنے کے لیے کر رہے تھے کہ وہ سب وہ اشاروں کی بات نہیں. ہم ویسے بھی کہہ سکتے ہیں، کسی کی بات کر رہے ہیں غائب کی، ہم کہتے ہیں وہ زائد، اشارہ نہ بھی کرے تو ہم کہہ سکتے ہیں. لیکن اب یہاں پہ جو خاص بات ہو رہی ہے یہ صرف اشارے کے لفظ ہی ہیں. اشارہ کر کے آپ بتاتے ہیں کہ یہ کتاب ہے، ٹھیک ہے جی، یا وہ کتاب ہے، تو یہ آپ کر کے بتاتے ہیں، تو یہ اشارے کے الفاظ ہیں. تو اس کے طور سے اشارے ہم چینج بھی کریں گے. کیسے؟ پہلا اشارہ ہے آپ کے سامنے اسکرین پہ نظر آ ہوگا، ہاضا. ہاضا کے لیے اشارہ نیچے کریں گے. فرض کریں یہ میرے سامنے نیچے ایک ڈائری پڑی تو میں کہتا ہوں یہ ڈائری ہے، دس. انگریزی ہم اس کو کہتے ہیں دس، یہ. ٹھیک ہے جی، ہاضا. اگر میں کہوں گا وہ سامنے میرے کوئی چیز ہے، اشارہ کر کے میں بتاتا ہوں تو وہ دیکھیں اس کی طرف اشارہ ہوگا والا نہیں کرنا. ہو والا آپ کا شولڈر کے ساتھ تھا، پیرلل رائٹ سائڈ پہ، ٹھیک ہے، دائیں سائڈ پہ. اور انتا آپ سامنے کرتے تھے، یہ ان دونوں کے درمیان میں ہے، کونے میں. اگر آپ کمرے میں بیٹھے ہیں تو یہ کونے میں ہوگا. ٹھیک ہے جی، دونوں کے درمیان 45 ڈگری پہ ہوگا. تو ہاضا زالے کا وہ. ٹھیک ہے جی، ہاضا یہ یعنی دس، زالے کا وہ یعنی دیٹ. ٹھیک ہے جی، دوبارہ میرے ساتھ. ہاضا عربی میں کیا کہیں گے؟ یہ. ہاضا یہ، ذالکا وہ، ایک کی بات ہو رہی ہے اور مذکر کی ہے، دائیں ہاتھ. ہاضا یہ، دس، ذالکا وہ، دیٹ. ٹھیک ہے جی، ایک دفعہ پھر دہرائیں سارے. ہاضا یہ، ذالکا وہ. ٹھیک ہے جی، مذکر کی بات ہے. اچھا، اسی طرح اگر جمع کی بات کرنی ہے، پہلے ہم واحد کی. زیادہ چیزیں نیچے پڑی میرے سامنے، قلم ہے، ڈائری ہے، کوئی کتاب ہے، تو میں کہوں گا ہا اولائی یہ سب، چاروں انگلیاں. اشارہ کریں نیچے، ہا اولائی یہ سب، یعنی دیز کہتے ہیں جیسے انگریزی میں. ٹھیک ہے جی، ہا اولائی یہ سب، ہا اولائی یہ سب. اگر سامنے ہے میرے کوئی چیز تو میں درمیان میں اشارہ، اس طرف نہیں کرنا، سامنے نہیں کرنا، درمیان میں. ٹھیک ہے، 45 ڈگری پہ. اولائکا. ٹھیک ہے جی، اولائکا وہ سب. اولائکا قرآن میں پڑھتے ہیں نا، اولائکا هم المفلحون، وہ سب جو فلاح پانے والے ہیں. اولائکا وہ سب. ایک دفعہ پھر، ہا اولائی یہ سب، اولائکا وہ سب.
हाउलाए ये सब, उलाई का वो सब। ठीक है जी, एकदम चारों को रिपीट करें। हाजा ये एक, जालिका वो एक, हाउलाए ये सब ज्यादा जमा, उलाई का वो सब। तो इस तरीके से हम इसको प्रैक्टिस करेंगे। तो चलें जी, ये तकरीबन 1000 बार आए हैं, तो ये बहुत ज्यादा बार है, इसकी बार बार प्रैक्टिस करनी है, ये नए लफ्ज है। तो कोई आदमी एक दफा इसकी प्रैक्टिस कौन करवाना चाहेगा जी? जल्दी से हैंड रेस करें, टाइम थोड़ा रह गया, हम इसको क्विकली आज वाइंड अप करते हैं। जी कौन करवाना चाहेगा? ब्रदर मंजूर जी। बाकी लोग लाजमी इशारे करें, बाकी सबसे गुजारिश है इशारे लाजमी करें। जी ब्रदर हाजा, मंजूर। हाजा ये, हाउलाइक, नहीं, हाउलाए पहले पहले ये सब। पहले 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 एक वाहिद के करें, पहले वाहिद के करें, हाजा ये और हाजा ये, जालिका वो, 45 डिग्री पे उधर इशारा करें। हाउलाए जी ये सब, उलाई का वो सब, ये जज़ाकल्लाह जी। चारों उंगलियां सिस्टर होंगी। हुमैरा आप करवा दें जल्दी से, सिस्टर हुमैरा। ये हाजा जालिका ये, हाजा जालिका ये, जारिक वो, हाउल जालिका ये सब, उलाई का वो सब। ये सब, उलाई उलाई का वो सब। चले जी, अच्छा जिसको कहा जाता है वही बोले, मुझे समझ नहीं आ रही थी। सिस्टर रुबीना मसूद आप करवा दे जी। सिस्टर रुबीना, आपकी आवाज कट रही है सिस्टर। हाजा ये, जाली का वो, हाउलाई ये सब, उलाई का वो सब। चले ब्रदर जाहिद करवा दे, फिर आगे चलते हैं जी। ब्रदर जाहिद अपना हाजा, माइक। हाजा ये, जालिका वो, हाउलाई ये सब, उलाई का वो सब। जज़ाकल्लाह, वेरी गुड जी। इस तरीके से आवाज आनी चाहिए, जिसका माइक का इशू होता है तो वो काइंडली इसको क्लियर किया करें। बहुत अच्छे जी। सिस्टर ईमान फातिमा आप करवा दे एक दफा। हादा ये, जालिका वो, हाउलाई ये सब, उलाई का वो सब। जज़ाकल्लाह। इस तरीके से बार बार प्रैक्टिस करनी है। अल्लिम, आप वीडियो देख रहे होंगे तो उसको रोक के आपने बार बार कम से कम इसको 6 या 9 दफा आपने इसको दोहराना है। चले ये अरबी बोलचाल। हाजा मुस्लिम ये मुसलमान है, हाजा मुस्लिम ये मुसलमान है। ठीक है जी। अगर ज्यादा होंगे तो मैं कहूंगा हा उलाए मुस्लिमून ये ज्यादा मुसलमान है। ठीक है जी, ये ज्यादा मुसलमान है। अगर एक मुसलमान की बात है कोई उस तरफ है तो मैं कहूंगा जालिका मुस्लिम वो मुसलमान है, एक मुस्लिम, जालिका मुस्लिम वो मुसलमान है। अगर ज्यादा मुसलमान सामने तो कहूंगा उलाई का मुस्लिमून वो सब मुसलमान है। एक दफा फिर देखें, जहां बैठे हैं दोहराएं। हाजा मुस्लिम ये एक मुसलमान है, हाउलाई मुस्लिमून ये सब मुसलमान है, जाले का मुस्लिम वो मुसलमान है, मुस्लिम मुस्लिम है, उलाई का मुस्लिमून वो सब मुसलमान है। चले जी ब्रदर जाहिद एक दफा करवा दे, फिर आगे चलते हैं। हाजा मुस्लिम, हाउलाई मुस्लिमून, जालिका मुस्लिम, उलाइका वो मुसलमान है, मुस्लिमून। वो सब मुसलमान है। जज़ाकल्लाह ब्रदर। तो ये बार बार प्रैक्टिस करनी है आपने। हम आगे चलते हैं जी। अब से सवाल करते हैं, ठीक है जी। अच्छा ये थोड़े से उल्टे सवाल आगे लिखे हुए हैं। तो मन हाजा, मैं पूछता हूँ मन हाजा कौन है ये? सवाल का जवाब कौन देगा? हैंड रेज करें। मन हाजा कौन है ये? जी सिस्टर रुबीना क्या जवाब देंगी? हाजा मुस्लिम ये हाजा मुस्लिम मुसलमान। ये मुसलमान है। ठीक है जी। चले सिस्टर आप भी जवाब दें इसका। मन हा उलाए ये सब कौन है? मन हा उलाए ये सब कौन है? मुसलमान। हा उला नाम हाजा मुस्लिमून। मुस्लिम, ये बाकी लोग काइंडली अपने माइक्स बंद रखें। सिस्टर फरजाना आप हैंड रेज किया करें। न, अभी नेक्स्ट नाम आपको मौका हाजा देता हूँ मैं। मुस्लिम, नाम हाजा मुस्लिम, नहीं नाम का तो बात ही नहीं रही। नाम, हाँ वो हल मुसलमान है। हल का जवाब नाम में होता है, ठीक है ना? हल का जवाब नाम में होता है। तो हल नहीं है यहाँ पे, मन है। तो मन हाजा कौन है? ये हाजा मुस्लिम ये मुसलमान है। ठीक है जी। चले जी अब बाकी लोग काइंडली सिस्टर फरजाना आप करवाना चाहती है तो चले अगला कराएं। मन हाउलाए कौन है ये सब? हाउ, जी हाउलाई मुस्लिमून ये सब मुसलमान है। मुसलमान है। जजाकल्लाह। चले सिस्टर अपना माइक बंद कर दें आप और हैंड रेज किया करें ताकि डिस्टरबेंस ना हो। सिस्टर ईमान फातिमा जालिका मुस्लिम, सॉरी मन जालिका, मन जालिका जालिका कौन है वो? मुस्लिम, जालिका मुस्लिम वो जालिका मुसलमान है।
अच्छा नेक्स्ट, चले सिस्टर हुमैरा आप जवाब देगी। उलाई, मन उलाई का कौन है वो सब, मन उलाई का कौन है वो सब? उलाइका मुस्लिमून, वो सब मुसलमान हैं। वो सब मुसलमान है, जजाकल्ला जी। तो इस तरीके से हम इसको लेंगे। अच्छा नेक्स्ट देखें जी, इसको पहले सुन लें। हाजा का इशारा पड़ता ये, और ये था मर्द के लिए, हाजा मर्द के लिए था, ठीक है जी। औरत के लिए बाएं हाथ, लेफ्ट हैंड, और एक उंगली नीचे, हाजे ही, ये औरत, ये मोहन्नस, ठीक है, मोहन्नस कोई भी चीज हो सकती है, ये मोहन्नस, ठीक है जी। जालिका राइट हैंड था, वो एक मुजक्कर, और मोहन्नस के लिए लेफ्ट हैंड, और उसी तरह ना इधर करना है ना सामने करना है, बल्कि दरमियान में 45 पे लेफ्ट हैंड, तिल का, ठीक है जी। मेरे साथ इसको आप जहां बैठे हैं माइक बंद रहे और दोहराएं। हाजा राइट हैंड से, हाजा ये मुजक्कर, हाजे ही लेफ्ट हैंड से ये मुअन्नस, हाजा ये मुजक्कर, हाजे ही ये मुअन्नस, एक दफा फिर, हाजा ये मुजक्कर, हाजे ही ये मुअन्नस। जालिका वो एक, सॉरी, वो एक मुजक्कर, तिल का वो एक मुअन्नस, जालिका वो एक मुजक्कर, तिल का वो एक मुअन्नस, जालिका वो एक मुजक्कर, तिल का वो एक मुअन्नस, ठीक है जी। तो इस तरीके से आपने दोहराना है। चले एक दफा को इसको दोहरा दे इशारों के साथ। जी कौन करेगा? मैं आपका मैं सिर्फ मुजक्कर का बोलूंगा, आपने मुअन्नस का। मैं मुजक्कर का बोलूंगा, सिस्टर ईमान फातिमा, हाजा, हादिही, हाजे ही, जालिका, तिलका, तिल का। चले सिस्टर हुमैरा आप बता दीजिए, हाजा मुअन्नस बताएं, हाजा की, हादी, हा, जालिका हा, मुअन्नस बताएं, तिलका, तिल का। सिस्टर मैदा नया नाम है, आप बताएं जी सिस्टर मैदा, हाजा मुअन्नस क्या हादिही, होगी हाजा की? हाजी, जालिका, तिलका। ठीक है, जालिका का वो, तिलका का वो, हाजा ये, और हाजी ये। चले जी नेक्स्ट हम देखते हैं इसको। अच्छा, ये तो हमने वाहिद के लिए पढ़ा था। अगर ज्यादा की बात हो तो हाज ही, जिस तरह हमने पढ़ा था ना मुजक्कर, ये इसको सुन ले एक दफा। हाज ही पढ़ा था जमा के लिए, मुजक्कर के लिए, हाँ मुजक्कर के लिए। तो मुन्नस के लिए भी जमा के लिए हाज ही होगा, ठीक है। हाज ही, सॉरी, हा उलाए, ठीक है, हाज ही मुन्नस के लिए एक, और ज्यादा के लिए हा उलाए, ये सब मुअन्नस। जिस तरह मुजक्कर के लिए उलाई का वो सब था, तो मुअन्नस के लिए भी उलाई का वो सब होगा। तो ये जमा वाला चेंज नहीं होगा, जमा वाला वही रहेगा, सिर्फ वाहिद वाला, हाजा का हाजी, और जाले का तिल का। बाकी हाजे हा उलाई और उलाई का वो सेम रहेगा, ठीक है जी। ये दोनों चेंज नहीं होंगे। तो उम्मीद है आपको याद रहेंगे, बार बार आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है। अभी चले हमारे जी, हमारा अजान शुरू आज का जो तालीम है, चले अब क्लोज करने लगे। जो लोग नमाज का टाइम हो गया जाना चाहते हैं तो उसको छोड़ सकते हैं। अब हमारा आखिरी है नुक्ता तालीम। तो इसमें हम जो पहला होमवर्क लेते हैं कुरान से तिलावत का, हम कहते हैं कि आप 5 मिनट देख के पढ़ें, 5 मिनट आप उसको चलते फिरते पढ़ें। तो एक हम देते हैं इसमें से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान को कसरत से पढ़ा करो, इसलिए कि क़यामत वाले दिन ये अपने साथियों के लिए सिफारिशी बनकर आएगा, ठीक है, यौमल क़यामत शफीअन लिअस्हाबी, कि ये जो उसका पढ़ने वाला है, जो उसका साथी, उसके लिए सिफारिश बनकर आएगा। तो हम जब बार बार अपने ऑफिस में जा रहे हैं, बाजार में जा रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, तो बजाय हम उसी बातें करने के फजूल, बाज लोग गुनगुनाते हैं, तो हम कुरान को क्यों नहीं गुनगुनाते? सुने उसको अच्छे तरीके से, अच्छी कुरान की आवाज में उसको सुना करें, और फिर उसी अंदाज में पढ़ने की कोशिश भी किया करें। तो हम इसको इसी में जो हमारा पहला होमवर्क है, इसको लेते हैं कि हम क्या चाहते हैं, ये कुरान को समझे, तो पहला कदम क्या होगा, उससे ताल्लुक जोड़ना होगा। अगर चीज ये ताल्लुक छोटा ही क्यों ना हो, आप थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहे रोज, तो जब आप उसको पढ़ते रहेंगे तो आपका ताल्लुक इंशाल्लाह करीब होता जाएगा, तो आप इसको और ज्यादा मजबूत आपका ताल्लुक होता जाएगा, तो समझना भी आप इंशाल्लाह कोशिश शुरू कर देंगे। तो पहला होमवर्क हमारा यही होता है, हम कहते हैं कि आप कुरान मजीद की कम से कम 5 मिनट तलावत कीजिए देख के, और 5 मिनट आप इसको चलते फिरते कर सकते हैं। तो ये इस नुक्ता तालीम को अपने ज़हन में रखते हैं, कुरान से ताल्लुक इंशाल्लाह जोड़ेंगे। तो आज के सबक के इख्तिताम पे, यानी सबक नंबर 8 मुकम्मल होने पे, आपने 93 अल्फाज सीख लिए, जो कुरान मजीद में तकरीबन 27,536 बार हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें इसकी समझ अता फरमाए। तो ये 7 होमवर्क आपने नहीं भूलने, याद रखना है, और अपने इंतखाब को नहीं भूलना। और रब्बि ज़िदनी इल्मा, अपने लिए दुआ कि अल्लाह ताला मुझे ज्यादा कर इल्म में, और अपने साथियों के लिए कि उनको भी कुरान के सीखने में उनकी मदद फरमा। पॉकेट बुक को लाजमी साथ रखें, इसको देखें, और टीचर बनिए, ये बहुत अहम पॉइंट है। टीचर बनने वाला अगर आप इसको थोड़ा सा देखें तो इंशाअल्लाह फायदा होगा। जितना सीखा है दूसरों को सिखाइए, कौन सा मुश्किल है। हाजा, हाजी ही मुन्नस के लिए, ठीक है, ये जालिका वो मर्द है, तो तिल का वो औरत है,
ठीक है जी। इसी तरह हाउलाए, हाउलाए, उलाई का, उलाई का, तो कौन सा मुश्किल है? ये आसान है, इसको बार बार प्रैक्टिस करें, एक दूसरे को बताएं, तो इंशाल्लाह आप खुद भी सीखेंगे। तो अल्लाह से दुआ कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, और करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।